अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज़ जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 60वां हिस्सा यानी पार्ट 60 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 59वें हिस्से में क्या सुना। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल सीरत का वीडियो नहीं आएगा, क्योंकि कल 14 फरवरी इतवार के दिन सुबह 11 बजे सीरत क्विज कंपटीशन के इनामात का कुरान अंदाजी के जरिए ऐलान होगा। कल हम ठीक 11 बजे लाइव आएंगे। आप हमारा लाइव ज्वाइन करें और आप खुद अपनी आंखों से देखें कि हम कुरान अंदाजी करेंगे, चिट्ठियाँ उठाएंगे और जो इनामात के हकदार हैं हम उनके नाम लेंगे, उनका ऐलान करेंगे। तो कल आप भूले नहीं, कल 14 फरवरी इतवार का दिन सुबह 11 बजे आपको लाइव आना है और हमारा लाइव ज्वाइन करना है यूट्यूब पर। ठीक है, आप अच्छी तरीके से समझ गए। और जिन लोगों तक ये खबर नहीं पहुंची है उन तक खबर पहुंचाना आपका अखलाकी फर्ज है, ताकि वो कल का लाइव मिस ना करें। ठीक है, फिर बाद में गड़बड़ होती है। मुझे उम्मीद है कि आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। चलिए, हमने 59वें हिस्से में सुना कि ग़ज़वा खंदक में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह फतेह अता फरमाई और कैसे दुश्मनों के पांव उखड़ गए। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस जंग से मुसलमानों को खूब माल गनीमत भी अता फरमाया। हालांकि इस जंग में अरब के बड़े बड़े कबीले एक होकर इस्लाम को नीचा दिखाने के लिए आए थे, लेकिन उन सब को अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी औकात दिखा दी और वो उल्टे पांव वापस मक्का पहुंच गए। चलिए आगे सुनते हैं। कुछ अरसे के बाद यानी कुछ दिनों के बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ कि कबीले बनु मुस्तलक के लोग मुसलमानों के खिलाफ लश्कर जमा कर रहे हैं और उनका सरदार हर्ष बिन अबू ज़रार है जो लश्कर को जमा करने का काम कर रहा था। उसने बहुत सारे अरबों को भी अपने साथ मिला लिया था। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर हुई तो आपने तहकीक का इरादा फरमाया। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बुरैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि वो बनी मुस्तलक में जाकर पता लगाए, मगर दुश्मनों में बगैर किसी हीले बहाने के जाना खतरनाक था। इसलिए हज़रत बुरैदा ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये इजाज़त ली कि अगर ज़रूरत पड़े तो वो कोई हीला करके दुश्मनों के चुंगल से निकल आएंगे। उसके बाद हज़रत बुरैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मदीने से रवाना होकर कबीले बनु मुस्तलक में पहुँचे। यहाँ उन्होंने मुशरिकों का बहुत बड़ा मजमा देखा। जब ये उनके पास पहुँचे तो उन्होंने पूछा कि तुम कौन हो? तो हज़रत बुरैदा ने कहा कि मैं तुम्हारा ही आदमी हूँ। मुझे मालूम हुआ है कि तुम मोहम्मद के लिए लश्कर जमा कर रहे हो, इसलिए मैं चाहता हूँ कि अपने कौम के लोगों को लेकर मैं भी तुम्हारे साथ शरीक हो जाऊं, फिर हम सब एक साथ मिलकर मोहम्मद पर हमला करें। हारिस बिन ज़रार ये सुनकर बहुत खुश हुआ, कहने लगा कि फिर चलो जल्दी से इंतज़ाम करो। हज़रत बुरैदा वहाँ रुके। फिर उन्हें जो कुछ वहाँ मालूम करना था जब वो मालूम कर चुके तो इन्होंने वहाँ से निकलने के लिए हारिस को ये जवाब दिया कि देखो, मैं अभी जा रहा हूँ और अपनी कौम का एक बहुत बड़ा लश्कर लेकर तुम्हारे पास आऊँगा, ठीक है, ताकि बड़ा सा लश्कर हो जाए। ये सुनकर बनी मुस्तलक के लोग तो और खुश हो गए और फिर हज़रत बुरैदा के लश्कर का इंतज़ार करने लगे। उधर हज़रत बुरैदा वहाँ से निकलकर सीधे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और जो कुछ देख कर आए थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर बता दिया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरादा फरमाया कि बनु मुस्तलक से उन्हीं की बस्तियों में जाकर जंग की जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन लश्कर को तैयार होने का ऐलान फरमाया और मुसलमान और ईमान वाले तो हर वक्त अल्लाह ताला के रास्ते में अपनी जानें देने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। उन्होंने फौरन तैयारी शुरू कर दी, यहाँ तक कि एक बहुत बड़ा लश्कर तैयार हुआ। आखिर शाबान के यानी सन 5 हिजरी शाबान के शुरू में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बड़े लश्कर के साथ
بنو مستلق کی طرف روانہ ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا قائم مقام بنایا۔ اس لشکر میں 30 گھوڑے تھے، جن میں مہاجروں کے 10 اور انصاریوں کے 20 تھے۔ اس دفعہ منافقوں نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے، جن میں عبداللہ بن ابی بھی تھا۔ مگر عبداللہ بن ابی منافق کا مقصد جہاد کرنا یا اسلام کا بچاؤ کرنا نہیں تھا، بلکہ وہ صرف اس لیے ساتھ ہوا تھا کہ بنو مستلق کا جو علاقہ ہے وہ مدینے سے کچھ زیادہ دور نہیں ہے، اس لیے اسے لالچ ہوا کہ ہم ساتھ رہیں گے تو جنگ کے بعد ہمیں مال غنیمت ملے گا، اس لیے عبداللہ بن ابی اور منافق ساتھ ہو گئے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کسی غزوے میں یا کسی جنگ میں تشریف لے جاتے تھے تو اپنی ازواج مطہرات یعنی اپنی بیویوں میں سے کسی ایک کو ساتھ رکھتے تھے۔ اس دفعہ غزوہ بنو مستلق میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ تھی۔ مسلمانوں کا لشکر مدینہ سے چل کر ایک جگہ ٹھہرا تو یہاں بنو مستلق کا ایک جاسوس مسلمانوں کے ہاتھ لگ گیا۔ اس کو حارث نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر لانے کے لیے بھیجا تھا۔ مسلمان اس کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد اس سے خبریں معلوم کرنے کی کوشش کی، لیکن اس نے کچھ نہیں بتایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسلام کی دعوت دی، مگر اس جاسوس نے انکار کر دیا۔ آخر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ اسے قتل کر دیا جائے، اس لیے کہ وہ جاسوس تھا جس کی سزا موت ہوتی ہے۔ چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی گردن مار دی۔ اس کے بعد مسلمانوں کا لشکر آگے کی طرف روانہ ہوا۔ ادھر بنو مستلق کے سردار حارث کو کسی طرح یہ خبر مل گئی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بنو مستلق کے قریب میں مقابلے کے لیے لشکر لے کر آ رہے ہیں، اور ساتھ ہی انہیں یہ بھی معلوم ہو گیا کہ مسلمانوں نے ان کے جاسوس کو بھی قتل کر دیا ہے۔ اس خبر سے مشرکوں کے سارے لشکر میں کھلبلی مچ گئی۔ بہت سے عرب جو حارث نے ادھر ادھر کے قبیلوں سے جمع کیے تھے، مسلمانوں کے لشکر کی خبر سن کر وہ بھاگ کھڑے ہوئے اور بنو مستلق کو عین وقت پر انہوں نے تنہا چھوڑ دیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے لشکر کے ساتھ مریسا کے مقام پر پہنچ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہیں پر پڑاؤ ڈال دیا۔ مریسا ایک چشمے کا نام تھا اور یہ علاقہ بنو مستلق کا تھا، یہی ان کے ٹھکانے تھے۔ یہاں پہنچ کر صحابہ اکرام نے سب سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک خیمہ نصب کیا، یعنی ایک تمبو لگایا، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ٹھہر گئے۔ اب مسلمانوں نے حملہ کرنے کی تیاری شروع کی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مہاجروں کا علم یعنی جھنڈا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیا، اور انصاریوں کا علم جھنڈا حضرت سعد بن عبادہ کو عنایت فرمایا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اس بات کی کوشش فرماتے تھے کہ جنگ اور خون ریزی جہاں تک ممکن ہو نہ ہو، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن اور مسلمانوں کی اور اسلام کی ترقی اور عروج کو دیکھ کر وہ جلتے تھے۔ انہیں ایک طرف مسلمانوں کا اسلام سے پہلے کا زمانہ یاد آتا تھا، اور دوسری طرف ان کو آج کی ترقی اور دینداری اور آپس میں جو بھائی چارگی دیکھتے تھے تو ان کے سینے حسد سے بھر جاتے تھے۔ پھر اسی جلن کی وجہ سے وہ مسلمانوں کے ساتھ برا معاملہ کرتے تھے، ان کے مال مویشی جانور لوٹ لیتے تھے، اور کبھی کبھی ان کے بے گناہ آدمیوں کو قتل بھی کر دیتے تھے۔ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ دیکھتے کہ مسلمانوں کے دین اور ان کے امن کو اور ان کی زندگی کو خطرہ پیش آ رہا ہے، تب آپ ان کی حفاظت کے لیے تلوار اٹھاتے تھے، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی جنگ میں پہل نہیں کرتے تھے، اور جتنا ممکن ہو سکے خون ریزی سے اور جنگ سے پرہیز کیا کرتے تھے۔ لیکن جب بات سر سے اوپر ہو جاتی تھی، پانی سر سے اونچا ہو جاتا تھا، اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اور صحابہ کی زندگی بچانے کے لیے اور اسلام کی ترقی میں رکاوٹ نہ آئے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تلوار اٹھایا کرتے تھے۔ اور یہ بالکل
आखिरी ऑप्शन होता था, वरना उससे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े अखलाक से पेश आते थे, इस्लाम को पेश करते थे और जितना मुमकिन हो सके जंग को टालने की कोशिश करते थे। लेकिन जब दुश्मन जंग पर आमादा ही नजर आता था और वो हमला कर देता था या हमले का पूरा अंदेशा होता था, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग करते थे और तलवार उठाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा ये चाहते थे कि सामने वाले इस्लाम कबूल कर ले और ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ ले और दूसरे मुसलमानों के साथ भाई बनकर रहे और खून रिजी न हो। लेकिन जब दुश्मन इनकार कर देता था तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग का हुक्म देते थे। इस वक्त बनी मुस्तलक के साथ लड़ाई से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म दिया कि उनसे कहो कि ला इलाहा इल्लल्लाह कह दे ताकि जान और माल उनका बच जाए। हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने बनु मुस्तलक से जाकर ये बात कही, मगर उन्होंने साफ इनकार कर दिया। उसके बाद लड़ाई शुरू हुई। पहले दोनों तरफ से तीर अंदाजी होती रही। आखिर कुछ देर के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को आम हमले का हुक्म दे दिया। यह हुक्म मिलते ही सारे मुसलमानों ने बहुत सख्ती के साथ बनु मुस्तलक पर भरपूर हमला किया। यह हमला इतना सख्त था कि दुश्मनों के पैर उखड़ गए। उसका नतीजा यह हुआ कि उनमें से कोई बच नहीं सका। मुशरिकों के 10 आदमी कत्ल हुए और बाकी तमाम मर्द औरत बच्चे गिरफ्तार हो गए। इस गज़वे के जरिए अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को जबरदस्त माल गनीमत अता फरमाया। इस दफा कैदियों की तादाद भी बेशुमार थी। माल गनीमत में 2000 ऊंट और 5000 बकरियां थी। मुसलमान खुदा ताला के इस इनाम पर बेहद खुश थे। लड़ाई खत्म हो चुकी थी। अल्लाह तबारक व तआला ने मुसलमानों को जबरदस्त फतह और खैर व बरकत अता फरमाई थी और दुश्मनों को बदतरीन शिकस्त दे दी थी। लेकिन एक वाकया इस जंग में यह भी हुआ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लश्कर के साथ अभी तक मरीसा के मकाम पर ही ठहरे थे। सहाबा मरीसा के चश्मे से पानी ले रहे थे। उनमें हजरत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के गुलाम जहजा इब्न मसूद भी वहां से पानी लेते हुए जहजा का एक अंसारी मुसलमान से झगड़ा हो गया। बात बढ़ गई। दोनों मुसलमान आपस में मारपीट करने लगे। यहां तक कि एक अंसारी मुसलमान ने अंसारियों को मदद के लिए पुकारा। इस पर जहजा ने अपनी मदद के लिए मुहाजिरों को पुकारा। इनकी दोनों की आवाज पर मुहाजिर और अंसारी वहां पहुंच गए। मगर उसी वक्त रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहां तशरीफ ले आए और आपने उस झगड़े को खत्म फरमा दिया। ये मामला तो यहां खत्म हो गया था, मगर इस दफा मुसलमानों के साथ बहुत से मुनाफिक और दोगले भी आए हुए थे, जिनमें मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला बिन उबई भी था। वो उस वक्त कुछ अपने आदमियों के साथ बैठा बातें कर रहा था। उसे जब इस झगड़े का हाल मालूम हुआ तो वो तो ऐसी बातों के तलाश में रहता था जिनसे मुसलमानों में फूट पड़ जाए। इसलिए उसने फौरन निहायत गजबनाक होकर गुस्से में आकर कहा कि ये मुहाजिर हम में घुस आए हैं और हम पर बड़ों की ये कहावत सादिक आ गई है, ये कहावत सच हो गई है कि कुत्ते को खिला पिला कर मोटा किया तो वो मालिक पर ही झपट पड़ा। मगर अब खुदा की कसम, मदीना में जो भी बाइज्जत लोग होंगे वो जलील लोगों को बाहर निकाल कर फेंकेंगे, यानी मुहाजिरों को बाहर निकाल देंगे। इसके बाद अब्दुल्ला बिन उबई अपने पास बैठे हुए लोगों पर ही बरसने लगा और अंसारियों से कहने लगा कि ये सब तुम्हारा ही किया धरा है। तुमने इन मुहाजिरों को अपने घरों में घुसाया है और अपना मालो दौलत उनको बांटा। खुदा की कसम, अगर तुम अपना मालो दौलत इनको न देते तो ये दूसरे शहरों में चले जाते। इस तरह की बातें करके अब्दुल्ला बिन उबई ये चाहता था कि मदीना के अंसारी भड़क उठे और मुहाजिरों पर चढ़ दौड़े, यानी मुहाजिरों से लड़े। जिस वक्त अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक ये सब बातें कर रहा था, उस वक्त वहीं पर हजरत जैद बिन अरकम भी बैठे हुए थे और ये सारी बातें सुन रहे थे। हजरत जैद बिन अरकम एक नौजवान लड़के थे, मगर सच्चे और पक्के मुसलमान थे। उन्होंने अब्दुल्ला बिन उबई की ये बातें सुनी तो उन्हें बहुत गुस्सा आया। वो वहां से उठकर सीधे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ मुहाजिरों और अंसारी सहाबा के साथ बैठे हुए थे। हजरत जैद ने आकर ये सारी बातें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस खबर से बेहद तकलीफ हुई।
آپ غصے میں آئے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید سے فرمایا کہ شاید تمہیں عبداللہ بن ابی پہ غصہ ہو، اس لیے تم ایسا کہہ رہے ہو۔ حضرت زید نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، خدا کی قسم میں نے اس کے منہ سے اور اپنے کانوں سے یہ باتیں سنی ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا کہ شاید زید تمہارے سننے میں غلطی ہوئی ہو۔ اس موقع پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی موجود تھے، انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ ابن ابی کی اس بات سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت تکلیف پہنچی ہے، اس لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ غضبناک ہوئے اور غصے میں آ کر انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ حکم دیجئے، میں ابھی جا کر عبداللہ بن ابی کی گردن اڑا دیتا ہوں۔ مگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں عمر، ورنہ لوگ کہیں گے کہ محمد اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کرتے ہیں، بلکہ ایک کام کرو، تم کوچ کا اعلان کر دو، اور اسی وقت کوچ کا اعلان کر دو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ گئے اور کوچ کا اعلان کر دیا، اور صحابہ فوراً چلنے کی تیاری کرنے لگے۔ یہ بات ابھی تک سب کو معلوم نہیں ہوئی تھی کہ عبداللہ بن ابی نے کیا شرارت کی ہے، اس لیے سب مسلمانوں کو حیرت ہو رہی تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اچانک کوچ کا ارادہ کیوں فرمایا۔ اس لیے کہ یہ وقت دوپہر کا تھا اور سخت دھوپ ہو رہی تھی، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ آپ ایسے وقت کوچ کا حکم دیتے تھے جب موسم ٹھنڈا ہوتا تھا۔ اس طرح عبداللہ بن ابی کی اس حرکت کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عادت کے خلاف اعلان یعنی کوچ کا اعلان فرما دیا، تاکہ لوگوں کا دھیان بڑھ جائے اور یہ واقعے کی زیادہ شہرت نہ ہو۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین نے جلدی تیاری کی اور اسی گرمی اور دھوپ کے وقت میں ہی مریسا سے روانہ ہو گئے۔ لیکن سب مسلمانوں کو حیرت ہو رہی تھی، مگر وہ جانتے تھے کہ اس اچانک اعلان میں بھی خدا کی طرف سے کوئی زبردست بھلائی چھپی ہوئی ہوگی۔ چلتے ہوئے راستے میں ایک جگہ حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، آج آپ نے ایسے سخت موسم میں کوچ کا اعلان فرما دیا جس میں آپ کبھی بھی روانہ نہیں ہوتے تھے، یعنی کبھی کوچ نہیں کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں معلوم نہیں تمہارے ساتھی عبداللہ بن ابی نے کیا کیا ہے اور کیا کہا ہے؟ حضرت اسید بن حضیر کو اس وقت تک اس واقعے کا پتہ نہیں تھا، تو انہوں نے تعجب سے پوچھا کہ کیا کہا ہے؟ آپ نے فرمایا اس کا خیال ہے کہ جب وہ مدینہ پہنچے گا تو وہ بڑا عزت والا ہے، تو وہ ذلیل لوگوں کو باہر نکال دے گا، یعنی مہاجروں کو باہر نکالنے کی وہ بات کر رہا ہے۔ حضرت اسید بن حضیر رضی اللہ عنہ فوراً جواب دیا، یا رسول اللہ، آپ چاہے تو آپ اسے باہر نکال کیجئے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اس لیے کہ خدا کی قسم ذلیل وہ ہے، آپ تو عزت والے ہیں۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، اس لیے اب ہم یہیں پر رکتے ہیں کیونکہ ویڈیو اب زیادہ لمبا ہو رہا ہے۔ آنے والے 61ویں حصے میں یعنی پارٹ 61 میں ہم غزوہ بنو مستلق کا ہی ایک بہت بڑا واقعہ جو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ سے متعلق ہے کہ اماں جان حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ پر منافقوں نے ایک زبردست تہمت لگائی تھی، ایک بہتان لگایا تھا۔ اس واقعے کو ہم تفصیل سے انشاءاللہ منڈے کو 61ویں حصے میں یعنی پارٹ 61 میں ہم ڈیٹیل میں سنیں گے۔ تب تک آپ تھوڑا انتظار کریں اور اس سیریز کے ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے حوصلے کو بڑھانے کے لیے اچھے کمنٹ ضرور کریں، کم سے کم ماشاءاللہ ضرور لکھیں۔ اور کل کا جو اعلان جو میں نے شروع میں کیا تھا وہ دوبارہ کر دیتا ہوں کہ کل 14 فروری سنڈے یعنی اتوار کے دن صبح 11 بجے ہم لائیو آئیں گے اور سیرت کوئز کمپٹیشن کے جو وجیتا ہے، جو انعامات کے حقدار ہے، ان کے ناموں کا اعلان ہم قرعہ اندازی کے ذریعے یعنی چٹھیاں اٹھا کر کریں گے۔ تو آپ سب لوگ کل صبح 11 بجے لائیو جوائن کریں یوٹیوب پر ہی، تو تاکہ آپ سب یعنی انعامات کی جو تقسیم ہے اور انعاموں کے ناموں کا جو اعلان ہے اور قرعہ اندازی ہے وہ سب آپ لائیو دیکھیں، ٹھیک ہے؟ بعد میں نہ کہنا کہ خبر نہ ہوئی۔ میں یہ تیسری یا چوتھی بار اعلان کر رہا ہوں کہ کل 11 بجے سنڈے کو اتوار کے دن ہم یوٹیوب پر لائیو آئیں گے اور سیرت کوئز کمپٹیشن کے ناموں کا اعلان کریں گے، ٹھیک ہے؟ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہیں۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.